ಹುಸ್ನಾ ಬೇಗಂ ಉರ್ದು ಭಾಗ ದೊರೆತಿರುವ ಬಹುಮಾನಗಳು 4. ಒಲಿ ಸ್ಮಾರಕ ಜ್ಞಾನಪ್ರಾಪ್ತ ಶ್ರೀ ಜೀವನ ಬಹುಮಾನ, ಅಲಮ ಇಕ್ಬಾಲ್ ಚಿನ್ನದ ಪದಕ, ಕರ್ನಾಟಕ ಉರ್ದು ಅಕಾಡೆಮಿ ಚಿನ್ನದ ಪದಕ, ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ಅಸೀಮ್ ಅಲಿ ಮೆಮೋರಿಯಲ್ ಚಿನ್ನದ ಪದಕ, ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಶಾಕಿರ್ ಉರ್ದು ಅಧ್ಯಯನ, ಮೌಲಾನಾ ಸೈಯದ್ ರಿಯಾಜುದ್ದೀನ್ ಚಿನ್ನದ ಪದಕ, ಮಹೇಶ್ ಕುಮಾರ್ MN ಮಧ್ಯಪುರ ಅಧ್ಯಯನ ಭಾಗ, ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್ ಶಾಹಿ ಚಿನ್ನದ ಪದಕ. सामईन हजरात, मैं मोहम्मद अब्दुल्ला यम उर्दू साले दुगम का तालिब इल्म आपके सामने निज़ामत के फ़राइज़ लेकर हाजिर हुआ हूँ। शोबे उर्दू के तमाम असातिज़ा इकराम और तलबा व तालिबात की जानिब से इस तकरीब में आप सबका खैर मक़दम करता हूँ। الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. یا نبی جو میں کہتا رہا، یا نبی جو میں کہتا رہا، نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی. یا نبی جو میں کہتا رہا، نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی. آیتوں سے ملاتا رہا، آیتوں سے ملاتا رہا، پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی. آیتوں سے ملاتا رہا، پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی. پہلے میں شعبہ ہندی و اردو کی چیئرپرسن محترمہ پروفیسر وسنتی میڈم صاحبہ جو مصروفیات کی وجہ سے اس جلسے میں شریک نہ ہو سکی، میں ان کا بھی استقبال کرتی ہوں. اس کے بعد سابق صدر شعبہ اردو، سابق دین فیکلٹی آف آرٹس اور سابق سنڈیکیٹ ممبر یونیورسٹی آف میسور پروفیسر ایس مسعود سراج صاحب کا میں دل کی عمیق گہرائیوں سے استقبال کرتی ہوں. پروفیسر مظفر حسین اسدی، دین فیکلٹی آف آرٹس، چیئرمین ڈپارٹمنٹ آف اسٹڈیز ان پولیٹیکل سائنس، یونیورسٹی آف میسور، ان کا بھی میں تہ دل سے استقبال کرتی ہوں. اس کے بعد سابق صدر شعبہ اردو اور وزٹنگ پروفیسر
मोहतरमा प्रोफेसर रफ़तुन्निसा बेगम साहिबा का भी मैं इस जलसे में तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ। इसके बाद डॉक्टर शेख फिलाल अहमद प्रोफेसर शोबे उर्दू यूनिवर्सिटी ऑफ मैसूर, इनका भी मैं शोबे की जानिब से इस्तकबाल करती हूँ। इसके बाद हमारे शोबे के काबिल कदर असातिज़ा इकराम का भी मैं दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करती हूँ। सबसे पहले डॉक्टर अतीकुर रहमान साहब, उनका भी मैं मेरी जानिब से और शोबे की जानिब से इस्तकबाल करती हूँ। इसके बाद मोहतरमा डॉक्टर अस्मा जवेरिया साहिबा, उनका भी मैं तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ। इसके बाद डॉक्टर अस्मा जवेरिया साहिबा का भी मैं दिल की अमीर गहराइयों से इस जलसे में इस्तकबाल करती हूँ। खतीजा तस्लीम साहिबा का भी मैं इस्तकबाल करती हूँ। और रिसर्च स्कॉलर फजीलतुल शेख सज्जाद मोहम्मदी का भी मैं इस जलसे में इस्तकबाल करती हूँ। इसके बाद मैं KSU के डॉक्टर मोहम्मद नसरुल्लाह खान साहब का भी इस जलसे में इस्तकबाल करती हूँ। और मोहतरमा डॉक्टर सैयदा इशरत फातिमा का भी तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ। इसके बाद खैसर साहब का भी मैं इस जलसे में इस्तकबाल करती हूँ। इसके बाद मैं साले अव्वल के तलबा और तालिबात का शोबे उर्दू में इस्तकबाल करती हूँ। जनाब सिमरान साहिबा, निदा साहिबा, तस्मिया साहिबा, मोहम्मद फयाज साहब, अब्दुल जब्बार साहब, इनका भी मैं इस तकरीर में इस्तकबाल करती हूँ। इसके बाद शोबे उर्दू के फारिगशुदा तलबा व तालिबात हुस्ना बेगम, तमन्ना, मुस्कान, शाकिर साहब, अब्दुल सलाम साहब, इनका भी मैं इस जलसे में इस्तकबाल करती हूँ। ये हमारे लिए एक बाइस मसरत है कि आज हम सब यहाँ साले अव्वल के तालिबे इल्मों को इस्तकबाल करने के लिए जमा हुए हैं और ये बड़ी अच्छी महफिल है। मैं इस मौके पर सबसे पहले आप सब लोगों की मशकूर हूँ कि इस मौके पर आपने मुझे भी याद किया और मुझे कुछ कहने का मौका भी दिया। हमारे शोबे में इस मर्तबा नए तालिबे इल्म तशरीफ़ लाए हैं और साले अव्वल में दाखिला लिए हैं। इनका इस मौके पर मैं इस महफिल में मेरी तरफ से और शोबे की तरफ से आप सब का दिल से खैर मक़दम करती हूँ और इस्तक़बाल करती हूँ। सबसे पहली बात तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि हमारे थर्ड सेमेस्टर यानी सेकेंड ईयर के तालिबे इल्म, मैं जब भी इनके बारे में सोचती हूँ और महसूस करती हूँ तो बड़ी खुशी महसूस होती है कि वो बहुत मेहनत से लिख रहे हैं और पढ़ रहे हैं। और मैंने बारहा महसूस किया है कि आप ये सब तालिबे इल्म बाअखलाक हैं और जब भी वो हम लोगों से यानी असातिज़ा से मिलते हैं तो बहुत ही अदब और क़ायदे से मिलते हैं। और इस बात से मैं आपको एनकरेज करना चाहती हूँ और इस मैसेज के ज़रिए मैं आपको एनकरेज करना चाहती हूँ कि आप अपने पढ़ने लिखने को
اور آگے بڑھائیے اور آگے بڑھائیے، اس لیے یہاں آئے۔ اور اس سے بھی اچھی بات یہ ہے کہ ہمارا ڈپارٹمنٹ فل فلیج ڈپارٹمنٹ ہے، فل فلیج ڈپارٹمنٹ۔ ابھی حال ہی کی بات ہے کہ یہاں ڈاکٹر واسنتی صاحبہ نے ڈپارٹمنٹ کا چارج لیا ہے، بڑی ہمدرد ہیں، سافٹ نیچر کی ہیں، اور ہمیشہ وہ ہم لوگوں سے کہتی ہیں کہ اردو ڈپارٹمنٹ کا کام کرنے میں مجھے خوشی حاصل ہوتی ہے۔ وہ اس موقع پر یہاں نہیں ہیں، لیکن وہ کھلے دل سے ہمارا ساتھ دیتی ہیں اور ہمارے کاموں کو بہت آسانی سے طے کر دیتی ہیں۔ دولت والے میں علم بھی دولت ہے، یہ دولت کو دولت میں فرق ہے۔ دولت کو چوری کر لے گا، علم کو نہیں لے گا، کوئی لے نہیں سکتا۔ علم نور ہے، علم ہدایت ہے، علم بلندی ہے، علم سے تمہارے خاندان کا وقار بڑھے گا، علم سے تمہاری عزت بڑھے گی، علم سے تمہارے ملک کا نام روشن ہوگا۔ آج تم دیکھ رہے ہو انسان جو ہے زمین کا کلیجہ چیر رہا ہے، فضاؤں میں پرواز کر رہا ہے، اور زمین کے نیچے سے جو خزانے نکال رہا ہے، اس میں نہ صدارت کا دخل ہے، نہ تجارت کا دخل ہے، نہ وزارت کا دخل ہے، اس میں دخل ہے تو علم کا دخل ہے۔ علم کی وجہ سے انسان جو ہے زمین سے خزانے نکال رہا ہے، علم کی وجہ سے انسان فضا میں سیر کر رہا ہے، علم کی وجہ سے انسان نہ جانے ایسا ہی کام کر رہا ہے جس کو دیکھ کر دنیا حیران ہے۔ دولت والے نہیں کر سکتے، تجارت والے نہیں کر سکتے، صدارت والے نہیں کر سکتے، وزارت والے کا وہ کام نہیں کر سکتے جو کام علم والے کرتے ہیں۔ آپ لوگ میرے انداز سے جنت میں ہیں۔ جنت کہاں مجھے تو اوپر ہے، سو آپ لوگ دوزخ میں ہیں، میں دوزخ میں نیچے ہوں۔ میں جنت کو آیا ہوں، جنت دیکھنے کے لیے آیا ہوں، پہلی بار جنت کو بار بار نہیں آتا، جنت کو بار بار نہیں آتے، اس کے لیے پہلی بار آیا ہوں میں، شاید وہ میموریز لے کے جاؤں گا۔ ایک اور چیز بات کرنے کا تھا مجھے، ایک چیز تھا وہ فضیلت ایگزام کے بارے میں بات کر رہے تھے، تو اس کے بارے میں آؤں گا۔ اردو کیا ہوتی ہے، اس سے ایک زبانی ہوتی ہے، اس کی بیونڈ ہے۔ مجھے اردو پڑھنا نہیں آتا، ہاں اس لیے کیونکہ میرے بچپن میں میرے جو پڑھانے والے تھے، جو ہمارے گاؤں میں اردو نہیں تھا، مدرسہ تھا، کوئی ملباری مدرسہ تھا، آپ آتا سا یہ سب پڑھا تھا، علی پید نہیں پڑھا۔ اور سیکنڈ میں میرے ماں بھی گزر گئے تھے بچپن میں، چھوٹا تھا بچہ، اس لیے مجھے اردو فصیح اردو نہیں آتی۔ ایک ایشو، دو ایشوز ہیں آج کے کافی ایشوز ہیں، اس میں دو ایشوز لے لوں میں۔ ایک ایشو ہے اردو ڈپارٹمنٹ کے انٹیک جو کم ہو رہا ہے، اس سے سولوشن کیا ہے؟ اس کے بارے میں ریسنٹلی کافی لوگوں سے بات کی تھا، اور آپ کے ڈپارٹمنٹ سے بھی بات کیا تھا میں، مائنورٹی کمیشن سے بھی بات کیا تھا میں، اور جماعت اسلامی سے بھی بات کیا تھا کہ فضیلت ایگزام فضیلت ایگزام جو پاس ہوتے ہیں، تو 5 سال اور کئی بار 8 سال سے وہ جو اسٹیجز ہے، ان کو ہمیں ڈگری ایکویلنٹ سرٹیفکیٹ دینا ہے، ایم اے ڈگری یا بی اے ڈگری ایکویلنٹ سرٹیفکیٹ دینا ہے۔ سب سے بڑا پرابلم کیا ہے کہ ہمارے پاس وہ ایکویلنٹ سرٹیفکیٹ دینے کے لیے کوئی انسٹیٹیوشن نہیں ہے۔ ایک علماء انسٹیٹیوشن جو ہے اس کے لیے ایکسکلوزلی انسٹیٹیوٹس کے لیے کرناٹک میں نہیں ہے۔ اس لیے کیا ہو رہا ہے کہ یہاں جو بچے آتے ہیں، وہ بچے ایکچولی جو فضیلت ڈگری پڑھ کے آتے ہیں تو بھی نہیں مل رہا، اس لیے نمبر کم ہو رہا ہے۔ Remember, if the number is less than 5,
department has to be closed down. See, you keep in mind जो आप जो students हैं, students को कह रहा हूँ, seniors को भी कह रहा हूँ. Keep it in mind that you should send some of the students for the purpose of saving this department. Remember, saving a department, क्योंकि मैं इसके लिए बात कर रहा हूँ. Saving a department is saving a culture. Remember, that's the reason why Urdu is not a simple language. If you see that Urdu is the language because सोचते हैं तो आप गलत हैं. डॉक्टर सैयद लतीफ़ुर रहमान साहब, डॉक्टर असमा नवेलिया, डॉक्टर खतीजा तस्लीम, ASU से आए हुए डॉक्टर मसूल्ला, डॉक्टर इशरत निसा, मेहमान शुरा और अजीज़ तलबा व तालिबात, आपने पेशरो मुखर्रिरीन को सुना. बहुत अच्छी नसीहतें, बहुत अच्छी बातें बताई. जो बातें मैं सोच कर आया था बताने के लिए वो सारी बातें आ चुकी हैं. अहम बात इल्म को सीखना चाहिए, सीखने की तरह सीखना चाहिए. डिग्री तो मिल जाएगी, रोजगार के लिए ज़रूरी है. इसकी तरफ रिफतुन्निसा ने आपकी तवज्जो दिलाई. तालीम याफ्ता होना अलग बात है, डिग्री याफ्ता होना अलग बात है. डिग्री याफ्ता तो मिल जाएंगे, तालीम याफ्ता बहुत कम मिलेंगे. ये जब दाखिला ले लिया है, शिकवे शिकायतों से कुछ नहीं होगा. अब तक जो कमियां हैं आपके अंदर, पहले उसे आइडेंटिफाई करें. अपनी शिनाख्त बननी चाहिए. नामवर साइंसदान हैं जिनके नाम हम नहीं जानते, कितने आलिम हैं, आलिम गुजरे हैं, शहर में गुजरे हैं. हम दूसरों के बारे में बात ये है, जब जवाल की तरफ आमादा होता है आदमी तो उसे खामियां ही नज़र आती हैं, खूबियां नज़र नहीं आती. खूबियां वही आदमी देखता है जो आगे बढ़ना जानता है. अभी न्यू पॉलिसी आई है. न्यू पॉलिसी एक ख़तरा है सबके लिए कि क्या कि ऊंट किस करवट बैठेगा ये देखना है. आइंदा क्या हालात होंगे, इस ज़बान के क्या होगा. तहफ़्फ़ुज़ आपकी ज़िम्मेदारी, इस ज़बान का तहफ़्फ़ुज़ आपकी ज़िम्मेदारी. मैं उन तमाम तालिब इल्मों को जिन्होंने दाखिला लिया है मुबारकबाद देता हूँ. मैं चाहता हूँ कि इस डिपार्टमेंट में इनटेक बढ़े. और असदी साहब डीन हैं, उनके दौर में वो तमाम मदारिस जिन्हें मानों ने तस्लीम किया है, उनको अगर यहाँ भी यूनिवर्सिटी तस्लीम कर ले, बनकर यहाँ से निकले. और जिन्होंने गोल्ड मेडल हासिल की है उनको भी मुबारकबाद देता हूँ कि वो सिर्फ गोल्ड मेडल लेने पर इक्तफा न करें, मज़ीद अपनी इल्म को जारी रखें, अपनी तालीम को जारी रखें, PhD करें. और जो PhD कर चुके हैं मैं चाहता हूँ कि वो और इस ज़बान की तरक्की के लिए कोशा रहें. और जो असातिज़ा हैं मैं उनसे चाहूँगा कि तलबा में ऐसा ज़ौक़ पैदा करें कि वो कुछ यहाँ से जब निकलें वो ख़ुद महसूस करें कि हम इस यूनिवर्सिटी का प्रोडक्ट हैं, इस यूनिवर्सिटी से वाबस्ता रहे हैं. ये यूनिवर्सिटी का शोबा 100 साल पुराना. बड़े बड़े आदमी, बड़े बड़े शायर थे यहाँ. चूस्तरी साहब थे, मोहम्मद खान साहब थे, मेरे दादा शाहुल हसन अदीब ने भी यहाँ काम किया, मेरे वालिद प्रोफेसर सिराजुल हसन साहब ने भी यहाँ काम किया. मोहम्मद हनीफ कलीम थे, मीर महमूद हुसैन साहब थे, हाशिम अली साहब का तस्करा रिफतुन्निसा ने किया, खिज़र अली खां मौजूद थे, खुद मेरे रुफा में जमीला बेगम और बर्जी सुल्ताना थे. ये सब अच्छे असातिज़ा थे. जिसने लूटा था उसको सलामी मिली, हम लुटे हमको मुल्ज़िम बताया गया. बहुत अच्छा. जिसने लूटा था उसको सलामी मिली, हम लुटे हमको मुल्ज़िम बताया गया. मस्त आँखों पे इल्ज़ाम आया नहीं,
مست آنکھوں پہ الزام آیا نہیں، ہم پہ لگتی رہی تہمتیں بن پیے. بھی جانتا ہوں میں، جان لے کر بھی کیا کیا تم نے. کیا ظلم پمپ جی جان دے کر بھی کیا کیا تم نے جانتا ہوں میں، جی. جان لے کر بھی اچھا ہے صاحب، اچھا ہے خیال. کیا کیا تم نے. خوش تو میں بھی نہیں ہوا اے ہمدم، ہاں ہاں خوش تو میں بھی نہیں ہوا اے ہمدم، خوش تو خوش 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 تو میں بھی نہیں ہوا اے ہمدم. زخم دل کا جو بھرا تم نے چاند ہتھیلی پہ لے کر آیا تھا. کیا جھوٹ ہے. چاند ہتھیلی پہ لے کے آیا تھا، آسمان سر پہ لے لیا تم نے. چاند ہتھیلی پہ لے کے آیا تھا، آسمان آسمان سر پہ لے لیا تم نے. پر چوری ہوگی. کیوں چراغوں کا قتل کرتے ہو. بہت اچھا مصرع. کیوں چراغوں کا قتل کرتے کیوں ہو؟ چراغوں کا قتل کرتے ہو. اپنے خون کو بھی کیا پیا تم نے. کیوں چراغوں کا قتل کرتے ہو. اپنے خون کو بھی کیا پیا تم نے. یہ تو بہکا مزاج ہے اطہر، اپنی مرضی سے جو کیا تم نے. یہ تو بہکا مزاج ہے اطہر، اپنی مرضی سے جو کیا تم نے. بدلے تو نے خریدا عذاب ہے، اب آخرت یقیناً تیری خراب ہے. جرت ہے کس میں ایک بھی نقطہ بدل سکے، جرت ہے کس میں ایک بھی نقطہ بدل سکے. اللہ اس کا ضامن، یہ اس کی کتاب ہے. ناکام ہو گیا جب فتنوں سے تیرے سارے، تبدیل دھرم کر لیا بس خوف کے تمہارے. رضوی سے تیاگی بن کے نیا فتنہ جگایا، رضوی سے تیاگی بن کے نیا فتنہ جگایا ہے. جیتے جی نرگ کو تو اپنا بنایا ہے. اب ہی سائے سے مجھے لگتا ہے ڈر کیوں. ہر غم کی نگاہوں کو ملا میرا ہی در کیوں. کی طرح ٹوٹے ستارے جیسے ہیں سبھی گردش ایام کے مارے جیسے. ایک اور شعر لازا ہو. برگے آوارہ ہے یوں دوش ہوا پر رقصاں، برگے آوارہ ہے یوں دوش ہوا پر رقصاں، مل گئے ہوں اسے جینے کے سہارے جیسے. برگے آوارہ ہے یوں دوش ہوا پر رقصاں، مل گئے ہوں اسے جینے کے سہارے جیسے. یوں گزر جاتا ہے تیزی سے ہوا کا جھونکا، یوں گزر جاتا ہے تیزی سے ہوا کا جھونکا. در پہ دستک سی ہو یا کوئی پکارے جیسے. یوں گزر جاتا ہے تیزی سے ہوا کا جھونکا، در پہ دستک سی ہو یا کوئی پکارے جیسے. موج در موج یوں طوفان امڈ آیا ہے، موج در موج یوں طوفان امڈ آیا ہے. پا گیا ہو تیری جانب سے اشارے جیسے. موج در موج یوں طوفان امڈ آیا ہے، پا گیا ہو تیری جانب سے اشارے جیسے. روک دے گردش ایام کو آگے بڑھ کر، روک دے گردش ایام کو آگے بڑھ کر، تیری محفل میں کہاں کوئی ہمارے جیسے. واہ واہ واہ، دوبارہ تو روک دے گردش ایام کو آگے بڑھ کر، روک دے گردش ایام کو آگے بڑھ کر، تیری محفل میں کہاں کوئی ہمارے جیسے. سوکھے پتوں کی طرح ٹوٹے ستارے جیسے ہیں سبھی گردش ایام کے ہمارے جیسے. شکریہ. About today's program, what do you want to say, sir? Yeah, I'm so happy that the Urdu department has felicitated the 3 important people today. He got his PhD, she also got a PhD, and the another who got the
gold medal, which obviously means that department is progressing. The number, even though it might be 2, it's better than the other departments, wherein the number is 1. That's one thing. The second is that the department is also receiving a large number of applications. That's the reason why department is running, even though they have been facing this paucity of the faculties. But I think the Urdu needs to be given a prominence in the university system, not as mother tongue, but as a language of power, the language of culture and the language of identity markers. Thank you. Sir, what about your use of new education policies? Well, that partly new education policy doesn't support the Urdu claim, even though it might be there as a reference point. New education policy, even though it's not a new education policy, it's a national education policy, basically trying to look at the Persian language as the classical language, which was literally destroyed by the colonial powers in 1830 after Macaulay's reforms. Urdu has not been, because one important reason is that Urdu was born in India. It's a hybrid language of Persian and other languages, Khadi Boli languages. That doesn't mean that Urdu should not be given any prominence, given the fact that the Urdu is rich with satires, the ghazals. Urdu is rich with the knowledge. With the best example is the way the philosopher Allama Iqbal contribute to the Urdu literature. So Urdu needs to be taught at the graduate level. I mean, it should be given, it should be retrieved, it should be supported by the state government, state functioning. Look at if you look at 1920s, when Maharaja of Old Mysore used to support these Urdu teachers, Urdu schools. If you look at the documents produced by the Old Mysore state, it continuously supported the Urdu schools, Urdu teachers, Urdu education, including the girl education, particularly those who are coming in Tonga. There is a special Tonga called the Parda Tonga in certain parts of, I think the Kolar or somewhere. That is a part of the Urdu schools. I remember reading when the Diwan of Mysore, Banerjee was traveling different parts, particularly in the Kadur and other places. People are giving the representation to support, to establish the schools and school teachers and other things. Old Mysore definitely had given space as well as they supported the claim of the Urdu. That's the reason why Urdu had its own place. Even Urdu also contributed much to the Kannada language. If you look at even Shanbog or Dastak or any word, if you take most of the revenue words are basically Urdu or either Persian, which obviously means that there is a kind of negotiation between the Kannada, Persian language and the Urdu, and that's the reason why you cannot purify this Kannada without reference to the Urdu, and that's the reason why Urdu's contribution to the Kannada language is much more. So that has to be protected. The Urdu needs to be understood as not the revenue words and revenue language, but also the language of the common man. ज़ुबान की यानी ज़ुबान की ज़रूरत को बताया, वहीं पे आपने इसकी अहमियत की भी उजागर किया. आपका क्या मैसेज है सर? उर्दू पढ़ें जी, पढ़ने की तरह पढ़ें. उर्दू में जो अहम सरमाया मौजूद है, ज़बान सिर्फ ज़बान नहीं, तहज़ीब भी है. हमारे पास जो अदब हम पढ़ते हैं उस वसी तनाजुर में पढ़ें तो कारआमद हो. हम बग़ैर किसी जहनी तासुब के इस ज़बान को, ज़बान के हुस्न को, ज़बान की बारीकियों को समझने की कोशिश करें. जो सरमाया है हमारे पास उसे देखें तो मैं समझता हूँ कि ये ज़बान इस काबिल है कि दुनिया की ज़बानों, कम उम्री के बावजूद, कम सिनी के बावजूद दुनिया की तरक्की याफ्ता ज़बानों के मुकाबला कर सके. सर, पिछले 100 साल से ये डिपार्टमेंट मौजूद है जी. सर, मौजूदा हालात में इंटेक को लेकर तलबा को क्या कहेंगे सर? यहाँ पे एडमिशन अपने जो इंटेक के कंडीशंस हैं उसमें तब्दीली लाए तो ज़रूर इंटेक बढ़ेगा. शुक्रिया सर. आतिफ सही है.
आज के प्रोग्राम के तलब से? शोबा उर्दू जो है एक ख़दीम शोबा है हमारा। इस जो मैसूर यूनिवर्सिटी का जो शोबा उर्दू है वो जो है कर्नाटक में ही जो है ख़दीम शोबा है। तो यहाँ से जो भी जो फ़ारिग जो तलबा हैं जो बड़े बड़े ओहदों पर फाइज हैं, लेकिन जैसा कि हालात की जो तब्दीली आ रही है, जिस तरह से आपको पता है कि जो है किससे तेज़ी के साथ बदल रहा है माहौल, उसकी मुनासिबत से मैं समझता हूँ कि जो है शोबे को बरकरार रखने के लिए, शोबे की और जो है तरक्की के लिए जो है जिस तरह से उर्दू ज़बान से जुड़ी हुई जो मुख्तलिफ़ अंजुमनें हैं, तो खसूसियत के साथ जो शहर मैसूर में जो मुख्तलिफ़ अंजुमनें हैं या जो है उर्दू के काम करने वाले हैं, उनको भी जो है अगर शोबे से अगर जोड़ दिया जाए तो जो है और मुस्तहकम होकर जो है शोबा और आगे तरक्की कर सकता है। मुझे उम्मीद है कि और जो है बहुत सारे जो उर्दू से जुड़े हुए जो इदारे हैं, अगर वो भी जो है शोबे उर्दू से अगर जुड़ जाएँ और ताउन करें तो जो है उससे जो है शोबा और तरक्की कर सकता है।